आफाक फारूक की नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। कल फिर नागा हो गया। चीज़ें बहुत होती हैं गुफ्तगू के लिए, बस मूड का मसला होता है। एनीवे, खबरें तो वही पाकिस्तान के ही हवाले से हैं। यहाँ तो अब एक इम्प्रेशन ये है कि जी रशिया जंग हार चुका है, और वो हार चुका है। 2.5 महीने आलमोस्ट होने को जा रहे हैं। कब्ज़ा होना होता तो बहुत पहले हो जाता। अब तो मुआहदे होंगे। और इस पूरे खेल में ये नज़र आया कि रूस हमेशा से कमज़ोर था। अफ़गानिस्तान जंग हारा, यूक्रेन भी हार गया। रॉकेट, मिसाइल, एटम बम ये दिखाने के लिए, डराने के लिए होते हैं, ये कोई यूज़ नहीं कर सकता। और ये इंसानियत के लिए एक मुस्बत पैगाम भी है कि अभी दुनिया में इतना खौफ मौजूद है कि ऐसे हथियार इस्तेमाल ना ही हों, और एक दूसरे का एहतराम या डर खौफ रहना ही चाहिए कि हम सामने वाले को मारेंगे तो हम भी जाएंगे। स्टॉक मार्केट और दूसरी चीज़ें थोड़ा थोड़ा अपग्रेड होना शुरू हो रही हैं। जो स्टॉक मार्केट जो यहाँ क्रैश ही कर गई थी, डिमांड एंड सप्लाई अभी भी मसला है। आप यकीन करें कि छोटी ब्रांड की गाड़ियाँ जिनकी तरफ कोई निगाह नहीं उठा के देखता था, वो भी 20-20 हज़ार डॉलर एक्स्ट्रा मांगती हैं। जिन गाड़ियों की किस्त कभी लीज पर $200 हुआ करती थी, $550 मांगे जा रहे हैं, और लोगों को यकीन नहीं आ रहा है। मगर मसला क्या है, वही कि जो पाकिस्तानी अवाम या पाकिस्तानी हुकूमतें समझ कर नहीं दे रही कि ज़राए आमदनी बढ़ाने होते हैं। महंगाई तो आज की दुनिया के जो हालात हैं, ये बढ़ती ही जाएगी। कि पाकिस्तान में शहबाज शरीफ लाख सब्सिडी दें, नए पैकेज का ऐलान हो गया है कि आटा जो है 980 का जो है वो 800 का मिलेगा। मगर बेहतर ये होता कि लोगों की तनख्वाहें बढ़ाई जाती कि डायरेक्ट उनकी जेब में जाते, वो खुद फैसला करते। और ये जो मार्केट है ना, ये हुकूमतें कंट्रोल नहीं करती। आटे के रेट, चीनी के रेट, बिजली के रेट और पेट्रोल के, गैस के रेट हुकूमतें तय नहीं करती, ये मार्केट फैसला करती है। जैसे डॉलर का फैसला मार्केट करती है। इमरान खान की हुकूमत में ये अच्छा काम हुआ था कि डॉलर का फैसला मार्केट करे। जो रियल ज़मीनी हक़ाइक़ हैं, रियलिटीज़ हैं, वो सामने आनी चाहिए। बहरहाल पहले हम गुफ्तगू करेंगे कि खान साहब की दी हुई डेट 31 मार्च, 6 दिन के बाद फैसला करेंगे नए लॉन्ग मार्च का, वो भी आज गुजर गई। मेरा ख्याल तो ये है कि जो खान साहब ने कल बयान दिया कि उनके लोगों के पास भी असला मौजूद था और उन्हें पता था, उनका अगला लॉन्ग मार्च मैं नहीं समझता कि हो पाएगा। कि ये बहुत खौफनाक बयान था। खान साहब को पता था कि उनके लोगों के पास असला मौजूद है और निकल सकता है, मगर वो फिर भी जिना चौक तक पहुँचे। उन्हें तो लॉन्ग मार्च बहुत पहले ख़त्म कर देना चाहिए था रास्ते में, और उससे उनके एहतराम में इजाफा होता कि वो अपने लोगों से कहते हैं कि मुझे मालूम है कि तुम्हारे दरमियान असला मौजूद है और मैं इस शक्ल में आगे नहीं बढ़ूँगा। खैर, खान साहब, बहुत सारे लोग, मेरे बहुत करीबी लोग ये समझते हैं कि मैं खान साहब का मुखालिफ हूँ और ज़ाती हद तक मुखालिफ हूँ। कोई माने ना माने ऐसा नहीं है। मैं खान साहब को इसी स्टेटस को का बार बार रिपीट करता हूँ कि हिस्सा समझता हूँ। खान साहब जो जाने वाले या जो मौजूद आ गए हैं दोबारा, उनके झूठ को 10 गुना बढ़ा के चढ़ा कर सच्चाई का रंग देकर पेश करते हैं। रियासत मदीना की बातें अगर ना करें, सच बोलें और चोर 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 के नारे मारकर अपने अतराफ होने वाली चोरी को छुपा रहे हों, तो मुझ जैसे लोग कम से कम एक्सेप्ट नहीं करेंगे। खान साहब ने कल बहुत सारी बातें की, मैं उनसे एग्री भी करता हूँ, मगर उसका एक दूसरा रुख भी है कि जैसे खान साहब ने कल कहा ना कि जी दुनिया भारत की मजम्मत नहीं करती, और मैं रूस अपनी मर्जी से अकेले फैसले करके नहीं गया था, मैं इजाज़त के साथ गया था, कंसेंसस के बाद गया था, और मुझे नहीं पता था कि मैं पहुंचूंगा जंग शुरू हो जाएगी। इसमें कोई दो राय नहीं है कि खान साहब को नहीं पता था, और पता जिन्हें होना चाहिए था उन्होंने खान साहब को नहीं बताया, और खान साहब को धकेल दिया गया क्योंकि फैसले हो चुके थे। मगर खान साहब एक बात भूल जाते हैं,
بھارت سے مقابلہ اپنا کرنا چھوڑ دیں خان صاحب. بھارت کی ضرورت، آپ نے اپنے منہ سے کہا کہ وہ اتحادی ہے. دنیا کی اخلاقیات، ڈپلومیسی کی اخلاقیات گزشتہ 50 سال میں تبدیل ہوئی ہیں. انہی کے ساتھ ہمیں رہنا پڑے گا، اس سے ہٹ کر ممکن نہیں ہے. جب آپ اپنے معاشرے میں، جب آپ خود سوال کرنے کی اجازت نہیں دیتے تو آپ دنیا سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ آئیڈیلزم کے ساتھ آپ جس طرح چاہتے ہیں آگے بڑھے اور چلے اور آپ کی عین مرضی کے مطابق تابع ہو. ایسا ممکن نہیں ہے خان صاحب. آپ کی باتیں اچھی لگتی ہیں کہ بھارت کی مذمت نہیں کی، یونائٹڈ نیشن کی قراردادوں پر عمل نہیں ہوا، کشمیر میں جو ظلم ہو رہا ہے دنیا خاموش ہے. بالکل ٹھیک ہے خان صاحب، آپ کے یہاں بھی سب کچھ ایسے ہی ہوتا ہے. جو دنیا کر رہی ہے وہ آپ اپنے یہاں بھی کر رہے ہیں. آپ بلوچستان کے ایشو پہ خاموش رہے، مکمل خاموش رہے، اور مسنگ شدہ جو مسنگ پرسنز ہیں ان کی فیملیز سے عدالت نے حکم دیا آپ کو ملنے کے لیے، مگر آپ نہیں ملے. تو خان صاحب اخلاقیات سب کی ایک جیسی ہیں، وہ بھارت ہو، امریکہ ہو، یورپ ہو، رشیا ہو. مگر جس کی لابی ہوگی، جس کا میڈیا بڑا ہوگا، وہ جیت جائے گا. جیسے آج کی جو پولرائزیشن ہے پاکستان میں، اس میں میڈیا کا دخل ہے. اور میڈیا کا دخل کیوں ہے کہ شہباز شریف وہی حرکتیں کر رہے ہیں جو پہلے کرتے تھے. اخبارات کے صفحے بھرے ہوئے اشتہارات سے ٹرکی جانے کے لیے اور سبسڈری کے حوالے سے. یہ ایک ڈوبی ہوئی اکانومی، مری ہوئی اکانومی، برباد اکانومی، دیوالیہ ہوتی ہوئی اکانومی، جس پہ پوری دنیا گفتگو کر رہی ہے. اور آپ آج کا وزیر خزانہ، جو مشیر خزانہ ہے بیسکلی، وہ امریکہ میں آج انٹرویو دے رہا ہے کہ جی آئی ایم ایف چاہتا ہے کہ ساری سبسڈری ختم ہو، گیس پہ بھی، پیٹرول پہ بھی، بجلی پہ بھی، زندگی کی ہر ضرورت پہ سبسڈری بھی ختم ہو اور ٹیکس بھی ڈبل ہو. کوئی سروائیو کر سکتا ہے ایک ایسا ملک جہاں ذرائع آمدنی نہ ہو، جہاں ادارے ختم ہو چکے ہوں، مگر اس کی حکومت لاکھوں کروڑوں نہیں اربوں روپے کے اشتہارات بانٹ رہی ہے. اور کس میڈیا میں بانٹ رہی ہے وہ آن لائن تو پڑھے جاتے ہیں یقیناً اخبار. مگر وہ قوم جس کی آبادی 50 نہیں، اب تو 60% سے بھی زیادہ نیچے غربت کی لکیر کے نیچے رہتی، وہ 25 روپے کا اخبار خرید سکتی ہے. اور پھر وہ اخبار خریدے گی جس میں ساری خبریں وہ ہوں جو رات کو ٹیلی ویژن پر 2,000 بار چل چکی ہوں. اس میڈیا کے فرنٹ پیج بھرے پڑے ہیں، اور پھر اس میڈیا کو چھوڑ دیا گیا جو حکومت کا مخالف ہے. تو یہ پولرائزیشن تو حکومت خود پیدا کرتی ہے نا. اس میڈیا کو زندہ رکھا ہوا ہے وہ میڈیا جو مر چکا ہے دنیا میں، جو بڑے مسائل کا شکار ہے. مگر پاکستان میں یہ میڈیا مال بنا رہا ہے، بڑے پیمانے پہ بنا رہا ہے، کیونکہ حکومتیں یہ چاہتی ہیں کہ وہ ان کی مدد سرائی کرتے رہیں. بہرحال دیکھیں، سچویشن یہ ہے کہ جب یہ کہا جاتا ہے نا کہ ساری سبسڈری ختم ہو، ٹیکس بھی ڈبل کیا جائے اور نئے سرے سے معاملات کو ترتیب دیا جائے، تو پاکستان جیسے ملکوں میں جہاں نوکری وجود ہی نہیں رکھتی، روزگار سیاسی سماجی پولرائزیشن کی وجہ سے ختم ہو چکے ہوں، وہاں یہ سبسڈری اگر ختم ہو جائے تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ملک دیوالیہ ہونے سے بچ جائے گا؟ یا جس طرح سبسڈری دی جا رہی ہے اور ذرائع پھر بھی نہیں ہے، اور یہ کہا جائے کہ ڈالر کا ریٹ کم ہو رہا ہے وقتی طور پہ، جو 2 روپے 70 پیسے کم ہوا ہے، آپ سمجھتے ہیں سسٹین کرے گا؟ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے. بڑے فیصلوں کی ضرورت ہے، اسٹرکچرل فیصلوں کی ضرورت ہے کہ آپ کو سماج بدلنا ہوگا. آج کی دنیا میں جو معیشت کنٹرول جہاں سے ہوتی ہے، ان کی پوری معیشت ڈاکومنٹڈ ہے. ڈاکومنٹڈ سمجھتے ہیں کہ کوئی دکان، کوئی کاروبار ممکن ہی نہ ہو کہ وہ بغیر کارپوریشن بنے کھلے. آپ کو کیش ٹرانزیکشن بند کرنا پڑیں گی. مکمل بند تو کہیں نہیں ہے، امریکہ میں بھی نہیں ہے. کیش جا کر لوگ دیتے ہیں، مگر چیک کر لیں کتنے % کریڈٹ کارڈ پر پیمنٹ ہوتی ہے، چیک پر پیمنٹ ہوتی ہے، اور کتنے % کیش پہ ہوتی ہے. اگر یورپ، امریکہ یا آج کی ماڈرن دنیا سے آپ نے معیشت ساتھ جوڑ کے چلانی ہے، جن کے بغیر آپ نہیں چلا سکتے، تو معیشت کو
शेप भी वही देना पड़ेगा। जब तक कैश में धंधा हो रहा है, अरबों खरबों इधर से उधर हो जाते हैं, मुमकिन ही नहीं है कि कोई इकॉनमी आगे बढ़ सके। आज कराची की खबर है कि 125 अरब रुपए टैक्स 10 माह में कराची ने दिए। मैं क्या कराची को क्या मिला ये नहीं बताया जाएगा, क्योंकि कोई दिया ही नहीं है। तो वसाइल बढ़ाने के साथ वसाइल की मसावी तकसीम नहीं होगी तो ये ना ये मईशत आगे बढ़ेगी, ना ये सोशो पॉलिटिकल पोलराइजेशन ख़त्म होगी। और फिर जब रिलीजियस पोलराइजेशन भी हो, कि देखें आज कहा जा रहा है कि ये सब सब्सिडी ख़त्म करें, इसराइल को तस्लीम करें, भारत से ताल्लुकात दुरुस्त करें। बिल्कुल दुरुस्त कहा जा रहा है कि भारत से हम मिलकर अपनी इकॉनमी को बहुत बड़े पैमाने पर बूस्ट दे सकते हैं। मगर इमरान खान हो, नवाज शरीफ हो, वोट लेने के लिए मौलवी को फ़ायदा पहुंचाते हैं। इसराइल को तस्लीम नहीं करेंगे क्योंकि हमारा बॉर्डर मिलता है। इसराइल ने हम पर बड़ा जुल्म किया है कि पूरा अरब उसे तस्लीम कर चुका, मगर हमारे कायद-ए-आज़म ने फरमाया था कि हमने इसराइल तस्लीम नहीं करना 74, 75, 77 साल पहले। और आज के हालात में, जबकि मज़हब में कहा गया है कि इज्तिहाद करो वक्त और ज़रूरत के साथ साथ, तब ये दीने क़यामत तक के जिसे कहते हैं ना कि ज़रूरतों के साथ आगे साथ चलना पड़ता है। कहते हैं कि इसराइल ने कहा है कि अगर वो पाकिस्तान हमें तस्लीम कर ले तो $10 बिलियन वो अपने पास से देगा। गो कि मैं नहीं समझता कि इसराइल एक खुशहाल मुल्क तो है, मगर वो $10 बिलियन दे नहीं सकता। हाँ, दिलवा सकता है और एक खुशगवार असर भी पड़ सकता है। मगर आज सूरत हाल ये है कि वो कहते थे ना कि अल्लाह आर्मी और मुल्ला कहते थे साथ में है, मगर आज अल्लाह आर्मी एक तरफ है मगर मौलवी एक तरफ है। कि ये बोतल से जो जिन था जब निकाला गया तो ये नहीं याद रहा था कि इसे बोतल में वापस डालना कितना मुश्किल काम होगा और आलमोस्ट नामुमकिन होगा। और ख़ासा जैसे लीडर अगर मौजूद हों कि वो ज़िंदगी के हक़ाइक़ को तस्लीम करने से इनकार कर दें और अपने इक़्तिदार के लिए, अपने वोट के सेफ्टी के लिए इसराइल के ख़िलाफ़ बातें करते हों, बेमकसद करते हों, जबकि लोग ये भी जानते हैं कि आपने एक मुसलमान, एक पाकिस्तानी, एक गरीब तरीन बच्चे के बाप के बेटे को मेयर बनने के लिए वोट देने से मना किया लोगों को, और आपने अपने ससुराली रिश्तेदारों को जो यहूदी हैं, जो इसराइल के बहुत बड़े सपोर्टर हैं, उन्हें वोट देने की अपीलें की। अच्छा, मुझे यहूदियों से कोई इख्तलाफ नहीं है। जो मुनज़्ज़िम होगा, जो तरतीब में होगा, जो अपना लग कर काम करेगा, वो दुनिया पे राज करेगा। यहूदी राज कर रहे हैं। मैं तो कहता हूँ हम यहूदियों से अगर सीखें, हम उनसे लर्न करें कि वो कारोबार कैसे करते हैं, मगर हम न सीखने को तैयार हैं, न समझने को तैयार हैं। हम हर आदमी से लड़ना चाहते हैं, हर माशरे से लड़ना चाहते हैं। भाई यूएई जो आपका दोस्त है उसने तस्लीम कर लिया। आपका टर्की, कल आप दौरे पे जा रहे हैं, उसने तस्लीम 2 बार कर लिया। इजिप्ट ने कर लिया। कौन लोग रह गए हैं? एक इराक़, एक सीरिया, एक ईरान, और फिर उनके लोगों पर आपने जुल्म के आखिरी पहाड़ भी पाकिस्तान में तोड़ रखे हैं। माशरा तब्दील करना होगा, सोच तब्दील करनी होगी, इनकलाबी बुनियादी तब्दीलियों की ज़रूरत है कि मैं इस माशरे में मुसलमान हूँ, गैर मुल्की हूँ, एक बिल्कुल अलग ख़ित्ते से आया हूँ, मगर मुझे जान का ख़तरा नहीं है। मगर हिंदुस्तान पाकिस्तान दोनों में तो अब ये हाल है कि हिंदुस्तान में मुसलमान परेशान हैं और पाकिस्तान में सिख भी परेशान हैं, हिंदू भी परेशान हैं, कादियानी भी परेशान हैं, शिया भी परेशान हैं। और वो कौन है जो अब परेशान नहीं है? सब परेशान हैं, सब एक दूसरे से डरे हुए हैं। जब तरक्की, माशी तरक्की की शर्त यह है कि लाहौर से लेकर दीर, मालाकंड, कराची और उसके अतराफ़ के गोठों में आम, गोरे, काले, अमेरिकन, यूरोपियन आराम से फिर रहे हों, तब यकीन रखिएगा कि मईशत आगे बढ़ सकती है। और जब तक लोगों का आपके यहाँ आना मना है
ان کا گھومنا پھرنا منع ہے، اور خوف ہے دنیا میں۔ آپ چاہتے ہیں کہ آپ پوری دنیا میں پھیل جائیں، آپ یورپ امریکہ میں آ کر حقوق بھی مانگیں اور وہاں کاروبار بھی کریں، مگر اپنے ملکوں میں، اپنے خطے میں، اپنے شہروں میں، اپنے گاؤں دیہات میں سب کے لیے دروازے بند کر دیں۔ یہاں تک کہ جو زمین کے بچے ہیں، جو زمین کے بیٹے بیٹیاں ہیں، آپ ان کا بھی مذہب کی بنیاد پر، فرقے کی بنیاد پر، زبان کی بنیاد پر جینا حرام کر دیں، خوف پھیلا دیں۔ اس میں سمجھتے ہیں کہ کاروبار ہوگا، ناممکنات میں سے ہے۔ یہ پاسبل ہی نہیں ہے کہ آپ کاروبار کر سکیں۔ تو جو پاکستان میں میڈیا ہے، جو انٹلیکچوئلز ہیں، وہ اس معاملے میں سر جوڑ کر بنیادی مسائل پر گفتگو کریں۔ لانگ مارچ کرنے سے، لانگ مارچ ناکام ہونے سے، حکومت چلنے سے نہ چلنے سے اب کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ آخر میں بس یہ بھی بتاتا چلوں کہ انتخابات تو اسی سال ہوں گے۔ یہ پی ٹی آئی درست کہتی ہے کہ موجود سچویشن میں، بس یہ ذہن میں رکھیں کہ جیسے یہ حکومت کہتی ہے نا کہ 2023 میں ہوں گے۔ الیکشن کا ماحول تو بن چکا ہے نا، ہر طرف جلسے ہو رہے ہیں نا، اور یہ حکومت خود جلسے کر رہی ہے، یہ اس ماحول کو گرو کر رہی ہے۔ تو اس گروئنگ سچویشن میں، الیکشن کے سچویشن میں کہ 1.5 سال تک، 1.25 سال تک انتخابات بھی نہیں ہوں گے اور معیشت بھی گرو کر جائے گی، یہ پاسبل ہے اس پولرائزیشن میں کہ ایک صوبہ بالکل الگ کھڑا ہو، کے پی کے جہاں خان صاحب بیٹھے ہیں، اور ان کے بعد وہاں کے سے جو خبریں آ رہی ہیں اس کی روشنی میں فیصلہ کریں کہ انتخابی ماحول میں آئی ایم ایف سے لے کر یا کوئی بھی ادارہ یا کوئی ملک آپ کے ساتھ کوئی معاہدہ کر سکتا ہے کہ کل کس کی حکومت ہوگی، کیسی حکومت ہوگی، اس کی پالیسیاں کیا ہوں گی؟ نہیں، یہ پاسبل نہیں ہے۔ انتخابات ہوں گے، اکتوبر کے اینڈ میں ہوں، نومبر میں ہوں، اور ایٹ دا موسٹ دسمبر میں ہو جائیں۔ کنفرم تو وہ ہوتا ہے جو آفیشیل اناؤنسمنٹ ہو، باقی خبریں تو صرف خبریں ہی ہوتی ہیں۔ مگر لاجک اور منطق یہی کہتی ہے، سچویشن یہی بتاتی ہے، گراؤنڈ ریئلٹیز یہی بتاتی ہیں کہ انتخابات اسی سال ہوں گے۔ اللہ حافظ۔